अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज मैं आपको अरश सहबाई की गज़ल समझाने की कोशिश करूँगा। पहले हम इस बंद को पढ़ेंगे। हर एक रंग में काटेंगे सज़ा, हम सज़ा ही सही, ज़िंदगी किसी मुफलिस की बद्दुआ ही सही। न इसको भूल कि मैंने तुझे किया तकलीक, ये और बात है तो वक्त का खुदा ही सही। यही बहुत है कि मुझ पर तेरी तवज्जो है, तेरी निगाह का अंदाज दूसरा ही सही। वो मेरी रूह में तहलील हो चुका है अरश, अगर वो मुझसे जुदा है चलो जुदा ही सही। हर रंग में काटेंगे हम सजा ही सही, ये जिंदगी किसी मुफलिस की बद्दुआ ही सही। शायर अरश सहबाई फरमाते हैं, शायर जिंदगी को मुफलिस की बद्दुआ कहते हैं, जो महरूमियों, दुखों और उदासियों से इबारत है, जिसमें कोई खुशी उमंग नहीं और कोई दिलचस्पी नहीं। इसलिए ये जिंदगी सजा से कम नहीं है, लेकिन इंसान की मजबूरी है। कि हर हाल में जिंदगी के रोज काटने हैं। मौत आने से पहले इंसान तो जिंदगी से नजात हासिल नहीं कर सकता है। मौत ही जिंदगी के दुखों से नजात का वाहिद जरिया है। ये पहला शार जो मैंने जिसका आपको तर्जमा या तशरीह आप कहेंगे सुनाने की कोशिश की। न इसको भूल कि मैंने तुझे किया तकलीफ। शायर फरमाते हैं कि खुदाओं से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि अगर तुम आज खुदा बन बैठे हो और इक़्तिदार के नशे में चूर हो और अपनी ताकत को बेदरेग इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन ये मत भूलो कि तुम्हें हमने ही बनाया है। तीसरा शायर, यही बहुत है कि मुझ पर तेरी तवज्जो है, तेरी निगाह का अंदाज दूसरा ही सही। अरश सहबाई अपने महबूब से मुखातिब होकर फरमाते हैं, ऐ मेरे महबूब, मेरे लिए ये बहुत है कि तुमने मुझे याद रखा है और मैं तुम्हारी नजर में हूं। मुझ पर तुम्हारी नजरे करम नहीं, बल्कि मेरी तरफ देखने का तुम्हारा अंदाज दूसरा ही है। यानी तुम मुझे दाहते हो, लेकिन ये क्या कम है, तुम्हें मैं याद हूं। यही बहुत है कि मुझ पर तेरी तवज्जो है। यही बहुत है क्या, गम सितम, जुल्म जबर, ये गम जो इंसान को मिलते हैं, अपने महबूब से मुखातिब होकर फरमाते हैं, ये काफ़ी है कि आपने मुझे गम सितम तो दिए, लेकिन आपने मुझे याद रखा। वो मेरी रूह में तहलील हो चुका है अरश, अगर वो मुझसे जुदा ही चलो जुदा ही सही। शायर अपने आप से मुखातिब होकर फरमाते हैं,
کہ میرا محبوب تو میری روح میں گھل مل گیا ہے، وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے، تحلیل حل ہو چکا ہے، مل چکا ہے۔ اگر ظاہراً وہ مجھ سے الگ ہیں، دور ہے، تو چلو ایسا ہی صحیح، ایسا ہی صحیح، لیکن حقیقت میں میرا محبوب مجھ سے دور نہیں بلکہ میرے قلب و روح میں سما چکا ہے۔ یہ جو اس نے یہ دوسرا جو یہ بند ہے، اس کے جو یہ 4 اشعار ہے، ان کو میں نے سمجھانے کی کوشش کی۔ علاوہ یہاں جو مشکل الفاظ کا معنی دیا ہوا ہے، جیسے حصار گہرا بندی، نمایاں ہو گیا آشکار، تہذیب آراستگی صفائی غازہ گو، سرخی یا پاؤڈر، مفلس گو بے خطا کا بے قصور، تخلیق کو پیدا کرنا، گل جانا، حصہ بن جانا۔ یہ اس کے علاوہ پہلی غزل کے دوسرے شعر میں حصار ذات سے شاعر کی اپنی ذات یعنی اپنی وجود کے کھول میں قید ہو جانا، یہ میں نے آپ کو کل بتایا۔ انسان اکثر جب اپنی گرد پھیلی ہوئی ماحول کو پسند نہ کرنے کے باوجود بدل نہیں سکتا، تو اس سے فرار حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ میں کھو جاتا ہے، پھر ارد گرد ہونے والے ناپسندیدہ واقعات اس سے متاثر نہیں کرتے۔ جیسے میں نے اس کے بارے میں وہ شاعر بتایا تھا، اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ اس طرح وہ کشمیر کی ایک مشہور شاعرہ ہے، اس نے بتایا ہے، گورن دوپنم کلی وچن، نبرے دوپنم اندر اچن، تی لل گوم واخت وچن، توے حکم نگے نچن۔ یہ کشمیری شاعر ہے۔ انسان کو سچ میں، حقیقت میں اپنے وجود کے اندر جانا ہے، اسے ڈھونڈنا ہے کہ میں کس لیے پیدا ہوا ہوں، کیا ہوا ہوں، اور میری زندگی کا مقصد کیا ہونا چاہیے۔ یہ کچھ اشعار جو میں نے آپ کو بتایا۔ آج میں آپ کو جو لاسٹ لیسن جو ہمارا تھا، جس کے وہ کچھ شاید وہ سوالات ہیں، تو میں دوسرے کلاس میں وہ آپ کو پڑھاؤں گا۔ اس وقت میں آپ کو اتنا ہی یہی بند میں نے سمجھانے کی کوشش کی، آپ یاد رکھنے کی کوشش کریں گے۔ باقی السلام علیکم۔